अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़िर वकला तहरीक का बाकायदा आगाज़ हो चुका है और इस वक्त शहर इक़्तिदार के हालात और मौसम दोनों ही ख़राब हैं। वकला और पुलिस इस वक्त आमने सामने है, झड़पें जारी हैं, रियासत का कोई एतबार नहीं, गोली चला दी जाती है। पता नहीं इसके बाद जो व्लॉग आए उसमें मैं ये ख़बर ना दे रहा हूँ खुदा न ख्वास्ता कि कितने वकला जो हैं वो अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं, क्योंकि इस वक्त आपको पता है कि रियासत अंधी हो चुकी है कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि आउट ऑफ कंट्रोल हालात हो चुके हैं। और वकला तमाम हदें जो हैं, यानी कि जहाँ पे ये इस्लामाबाद वाले चाहते हैं कि वकला ना और हमारे ऊपर प्रेशर ना बढ़े, वहाँ तक वकला पहुँच चुके हैं। तमाम पिक्चर मनाजिर मैं आपके सामने रखता हूँ। इस वक्त आज़ाद वकला एक जानिब है, यानी कि जो आज़ाद वकला हैं सड़कों के ऊपर हैं, और जो गुलाम वकला हैं, जो फंडेड वकला हैं, जो ख़रीदे गए वकला हैं, जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट हुकूमत के वकला हैं, आज़म नज़ीर तारड़ वाले वकला हैं, वो इस वक्त क्या कर रहे हैं, यानी कि जो गुलाम वकला का इस सब के अंदर रिएक्शन है वो आपके सामने रखते हैं। आपको पता है कि मैं आपको ये बताता चलूँ कि वकला सड़कों के ऊपर क्यों है, वकला तहरीक का आगाज़ क्यों किया गया है। नंबर 1, जो नए जजेस की गैर आइनी गैर कानूनी तैनाती की जा रही है, इधर उधर से जजेस किए जा रहे हैं, उसके खिलाफ निकले हैं। 26वीं आइनी तरमीम जो मंजूर की गई है उसके लिए फुल कोर्ट बुलाया जाए, इसके लिए वकला निकले। और जुडिशल कमीशन इजलास जो है वो बुलाया गया उसको मुलतवी करने के लिए, यानी कि जुडिशल कमीशन इजलास के अंदर जो फैसला होना है कि जनाब क्या करना है क्या करवाना है, उसकी मुलतवी के लिए जो है वकला इस वक्त सड़कों के ऊपर है। नाज़िर सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, जो जियो ने रिपोर्ट किया, यानी कि जो मनाजिर जो चीज़ें शराएँ बंद की गई, फिर वकला ने उन शराहों को कैसे क्रॉस किया, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। जियो रिपोर्ट करता है नाज़िर के वकला के एहतजाज के पेश नज़र सुप्रीम कोर्ट के हाथे में भी पुलिस की भारी नफरी तैनात कर दी गई है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट को भी पुलिस से भर दिया गया है, डी चौक को भर दिया गया है, और रेड जोन को, यानी कि तमाम जगहों के ऊपर जो है वो भारी नफरी मौजूद थी, जिसके बाद ये झड़पें हुई। लेकिन मैं अभी आपके सामने रखता हूँ, फिर अगली जो खबर है वो भी आपके सामने रखता हूँ। और सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए सिर्फ मारगला रोड खुला रखा गया, तमाम रास्ते बंद कर दिए गए इस्लामाबाद के। रेड जोन के दाखिली रास्ते बंद होने के बायस कश्मीर चौक में शदीद ट्रैफिक जाम, सरीना चौक, नादरा, मैरियट एक्सप्रेस चौक और टी क्रॉस बरी इमाम भी बंद, जबकि जिना अंडरपास भी कंटेनर्स रखकर बंद कर दिया गया। सरीना चौक पर वकला और पुलिस एहलकारों के दरमियान झड़पें हुई, जबकि रेड जोन में दाखिला न मिलने पर वकला श्रीनगर हाईवे ब्लॉक कर दी। और उधर पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिले के लिए वकला के लिए मुख्तसस दाखिली रास्ता बंद कर दिया, और पुलिस एहलकारों का वकला से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि हमें ऑर्डर है कि अंदर नहीं जाने देना। पुलिस ने फारूक चनाई को ताला खोलकर खसूसी तौर पर अंदर आने की इजाज़त दी। एहतजाज के पेश नज़र रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो बस सर्विस के ऑपरेशन को भी महदूद कर दिया गया, और मेट्रो बस सर्विस फैज़ अहमद फैज़ स्टेशन से पार्क सेक्रेटरीट तक बंद कर दिया गया है। मेट्रो इंतजामिया का कहना है कि रावलपिंडी सदर स्टेशन से फैज़ाबाद और फैज़ अहमद फैज़ स्टेशन तक सर्विस बहाल है। इस्लामाबाद में मेट्रो बस सर्विस सिक्योरिटी वजूहात के बायस बंद कर दी गई है। यानी कि इस वक्त जितनी भी अहम शाहराएँ हैं वो मैंने आपको बताई हैं कि जनाब बंद है, लेकिन वकला ने एक तो श्रीनगर हाईवे जो है ब्लॉक कर दिया है, और कुछ वकला जो हैं वो डी चौक पहुँच चुके हैं। और जब वो डी चौक जा रहे थे उस वक्त जो है वो शदीद झड़पें हुई हैं, वकला को जो है वो गिरफ़्तार भी किया गया है। और उसके बाद वकला का कहना क्या है ये भी मैं आपके सामने रखता हूँ, लेकिन अभी जो एक्चुअल सूरत हाल बनी हुई है वो ज़रा मैं आपके सामने रख दूँ। जो इस वक्त दुनिया न्यूज़ रिपोर्ट कर रहा है वकला के हवाले से कि जनाब इस वक्त क्या चीज़ें क्या ख़बरें चल रही हैं, वो ज़रा मैं आपके सामने रख दूँ कि नाज़िर हालात इस वक्त शदीद ख़राब हो चुके हैं। और मैं आपको ये बताऊँ कि वकला की जो बसेस हैं वो मुख्तलिफ़ शहरों से भर भर के जो है वो इस्लामाबाद की जानिब रुख कर रहे हैं। बड़ी तादाद में वकला वहाँ पहुँच रहे हैं, और इस सब के अंदर जो है और एक बड़ा प्रेशर भी काम कर गया, यानी कि वकला एहतजाज का वो भी मैं आपके सामने रखता हूँ। लेकिन इस वक्त नाज़िर वकला क्या कहते हैं, उन्होंने ये कहा कि हमने बड़े बड़े जर्नलों का जो मुकाबला किया तो जनरल आसिम मुनीर की भी हम ईंट से ईंट बजा देंगे। राबिया बाजवा ने जो है वो ये बात की, उन्होंने एक दफ़ा मुशर्रफ को शिकस्त दी थी और अब इस सिस्टम को भी शिकस्त देंगे। हम मिलिट्री कोर्ट्स को तस्लीम नहीं करते, 26वीं तरमीम पर खात्मे तक जदोजहद जारी रहेगी। हमारा मुतालबा है जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास मुलतवी किया जाए और 26वीं तरमीम के खिलाफ फुल कोर्ट इजलास बुलाया जाए।
پھر ناظرین کرام 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ہر حد تک جائیں گے. 26ویں ترمیم کی مدد سے عدلیہ پر قبضہ کر لیا گیا، یہ فتح اللہ برقی ایڈوکیٹ نے کہا ہے. پھر ناظرین کرام کراچی بار کے وکلاء ڈی چوک پہنچ گئے. ڈی چوک کو بند کرنے کے بعد نعرے بازی کی گئی ہے. ڈی چوک بند کر دیا گیا ہے. جھڑپیں جاری ہیں، جیسے میں نے کہا خدا نہ خواستہ کہ اس کے اگلی ویڈیو میں مجھے یہ خبر نہ دینی پڑ دے کہ ریاست کی جانب سے گولیاں چلا دی گئی ہیں، کیونکہ ریاست کا اب اعتبار کوئی نہیں ہے. ریاست کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور ان آزاد وکلاء کا جو ہے وہ احترام کرنا چاہیے. ریاست علی آزاد انہوں نے کہا کہ وکلاء میں گروپنگ ہے، جو لوگ سسٹم سے فائدے کے لے رہے ہیں وہ ہمارے ساتھ نہیں. آزاد وکلاء ہمارے ساتھ ہیں، ہم آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے. اب یہ تو آزاد وکلاء ہوگا جو سڑکوں کے اوپر ہے، جو احتجاج کر رہے ہیں، جو نکلے ہوئے ہیں. اب غلام وکلاء کی جانب سے اعلامیہ جو چلایا گیا جس کو ARY نیوز نے رپورٹ کیا ہے وہ ذرا سنیں. اس میں یہ ہے کہ جناب پاکستان کی 6 بڑی وکلاء تنظیموں نے جوڈیشل کمیشن اجلاس کے خلاف احتجاج مسترد کر دیا اور کہا کہ قانون کی برابری کے منتخب نمائندے عدلیہ کی آزادی کے ساتھ کھڑے ہیں. تفصیلات کے مطابق 6 وکلاء تنظیموں نے جوڈیشل اجلاس کے خلاف احتجاج مسترد کر دیا ہے. پاکستان کی 6 بڑی بار ایسوسیشنز سپریم کورٹ بار، پاکستان بار، پنجاب خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ بار کونسل نے اس حوالے سے جو ہے وہ مشترکہ اعلامیہ جاری کروایا. اس طرح کے اعلامیہ بھی جاری کروائے گئے ہیں. یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک جانب پولیس اور وکلاء آمنے سامنے ہیں اور ایک جانب وکلاء آمنے سامنے ہیں. یہاں سے بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سسٹم نے کس طرح جو ہے وہ یرغمال بنایا ہوا ہے، پورے وکلاء کو خریدا ہوا. آپ کو پتہ یہ فنڈ شنڈ ہوئے تھے سارے جب یہ وکلاء کے انتخابات ہو رہے تھے اور یہ ساری چیزیں. پھر ناظرین کرام اعلامیہ میں کہا گیا کہ وکلاء برادری کے اندر موجود سیاسی عزائم رکھنے والے گروپس کا مقصد جوڈیشل کمیشن کا اجلاس سبوتاژ کرنا ہے. قانون کی برداری کے منتخب نمائندے عدلیہ کی آزادی کے ساتھ کھڑے ہیں. وکلاء تنظیموں کا کہنا ہے کہ جوڈیشل کمیشن اجلاس کے موقع پر انتشاری لوگوں کی کال کو ہم یکسر مسترد کرتے ہیں. کچھ نام نہاد شرپسند عناصر اپنے مضمون مقاصد کے لیے انتشار پیدا کرنا چاہتے ہیں. منتخب نمائندے جوڈیشل کمیشن کی کارروائی کی مکمل حمایت کریں گے. اور اعلامیہ میں مزید کہا گیا کہ 26ویں آئینی ترمیم کو قانون کے مطابق منظور کیا گیا. ہڑتال کی کال کا فیصلہ صرف اور صرف منتخب قانونی باڈیز کر سکتی ہیں. ہم ایسی ہڑتالوں کی سختی سے مذمت کرتے ہیں. یہ پہلے کی طرح پھر ناکام ہوگی. یعنی کہ اس ہڑتال کو ناکام کرنے کے لیے وکلاء بھی میدان کے اندر ہیں اور اس طرح کے اعلامیہ جاری کروائے جا رہے ہیں. تو یہ ناظرین ہم اس وقت سچویشن ہے. وکلاء نے جو ہے وہ ہڑتال آج کی ہے، احتجاج کر رہے ہیں. باقاعدہ وکلاء تحریک کا آغاز ہو گیا ہے اور بڑے اس وقت جو خبریں آ رہی ہیں مناظر، ایک تو وکلاء کی گرفتاری کے مناظر سامنے آ رہے ہیں، وکلاء کو گرفتار بھی کیا جا رہا ہے. پھر جو ہے وہ پولیس اور وکلاء کے اندر جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں کیونکہ پولیس ان کو روک رہی ہے ڈی چوک جانے، ریڈ زون اور باقی تمام جگہوں کے اوپر سپریم کورٹ کی طرف جانے کے لیے. اور جیسے میں نے بتایا کہ تمام شاہراہیں اور راستے بند کر دی گئے. حالات اس وقت ناظرین کرام شہر اقتدار کے اندر کشیدہ ہو چکے ہیں اور اسلام آباد والوں کی ٹانگیں کانپ چکی ہیں. آج جو وکلاء نکلے ہیں یہ بھی جو ہے وہ جو نئی سمت ہے اس کو جو ایک کہہ لیں کہ حقیقی آزادی ہے اس کی جانب یہ بھی ایک بہت بڑا قدم ہے اگر وکلاء ٹکے رہتے ہیں. یہ ناظرین اب تک کہ ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.